नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम जानते हैं कि माशरा लोगों के मिलजुल कर रहने से वजूद में आता है। अगर लोगों के आपस के ताल्लुकात खुशगवार होंगे तो यकीनी तौर पर एक खुशगवार माशरा वजूद में आएगा। मगर शैतान जो इंसान का अज़ली दुश्मन है, वो लोगों के आपस के ताल्लुकात को कभी भी फलता फूलता हुआ नहीं देख सकता, और खुसूसन ज़वाजी जिंदगी की खुशी उसको बर्दाश्त नहीं होती, और वो इन ताल्लुकात में हमेशा दरारें डालने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करता है। इसलिए हम सबको इस बात की तरफ खास तवज्जो देने की जरूरत है कि कहीं किसी बदगुमानी का शिकार होकर, किसी नेगेटिविटी का शिकार होकर हम आपस के ताल्लुकात को बिगाड़े नहीं। अच्छा गुमान रखो, इसलिए कि आमाल गुमान की पैदावार होते हैं। अगर जिंदगी की इब्तिदा बदगुमानी से हो तो इंसान के ताल्लुकात कभी भी अच्छे नहीं हो सकते। आपने देखा होगा कि जो सोच होती है इंसान की, वही अमल होता है इंसान का। पहले सोच होती है, फिर अमल होता है। अगर इंसान की सोच अच्छी हो, उम्दा हो, तो अमल लाजमन अच्छा होगा, और अगर सोच में खलल हो, इंसान शैतान के वसवसों का शिकार हो जाए, तो अमल में कभी इस्लाह नहीं हो सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर रोज शैतान का दरबार लगता है, और उसमें वो सब शैतानों से पूछता है, यानी इब्लीस जो है उसका एक दरबार लगता है, और सारे भटकाने वाले शैतान उसके पास हाजिरी देके अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं। वो उनसे पूछता है सबसे बड़ा कारनामा किसने किया। एक खड़ा होता है, किसी बहुत बड़े गलती का जिक्र करता है, मैंने फलां से चोरी करवा दी, फलां से जिना करवाया, फलां से ये करवाया। वो कहता है कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया। फिर एक शैतान आता है और कहता है मैंने शौहर और बीवी में फूट डलवा दी, दोनों के ताल्लुकात बिगाड़ दिए। वो कहता है शाबाश, तुमने सबसे आला काम किया, और वो उसके सर पे ताज पहनाता है कि दुनिया का बदतरीन काम शौहर और बीवी के ताल्लुकात खराब करना, वो कोई भी हो, खा वो सास हो, खा वो कोई और इंसान हो। और होता क्या है, शैतान आता है, वसवसा डालता है। मसलन सास के दिल में वसवसा डालता है, देखो तुम्हारी बहू तो सारा दिन आराम करती रहती है और तुम इस उम्र में भी काम करती रहती हो। देखो ये तो, इसको तो कपड़े पहनने से ही फुर्सत, देखो इसको तो पकाने का ही ढंग नहीं आता, देखो इसको तो कोई तौर तरीका, इसको तो बात करने का ढंग नहीं आता। अब आप खुद सोचें कि एक मैच्योर खातून कहाँ और एक चुलबुली लड़की कहाँ, जिसने अभी जिंदगी की कोई तलखी नहीं देखी, कोई ट्रेनिंग ही हासिल नहीं की, अभी तो पकाना ही नहीं सीखा, अभी तो घर का रख रखाव ही नहीं सीखा। और खास तौर पर हमारे कल्चर में जहाँ लड़कियों को पढ़ने से होश नहीं आती कि शादियां हो जाती हैं, वहां उन्होंने घरदारियां कहाँ की होती हैं। तो उनसे वो तवक्को रखना जो कई साल से एक औरत उस घर के निजाम में बेहतरी लाई हुई है। आप देखें कि सास जो है उस घर में कई सालों से, कम से कम 20-25 सालों से तो होती है। अब एक खातून जो 25 साल से ट्रेंड है उस घर को चलाने में, और एक लड़की जिसको 25 दिन नहीं हुए, उनका मुकाबला कहां से होगा। लेकिन शैतान वसवसे डालता चला जाता है और कुढ़न और जलन और तकलीफ पैदा करता है। लिहाजा वो जलन दिल से फट के जबान पे आती है, इशारों के नायों से बात शुरू होती, फिर तानों पे आ जाती है, और फिर लड़ाई झगड़ों पे आ जाती है, और फिर डायरेक्ट करने की बजाय इनडायरेक्टली बेटे को उकसाया जाता है। इसी तरह वो बीवी के दिल में आके वसवसे डालता है शैतान कि देखो तुम्हारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। वो कहता है अपनी सास को कंपेयर करो माँ के साथ, और शौहर को कंपेयर करो बाप के साथ, और फिर वो कहता है तुम्हारा बाप तो इतना अच्छा था कि एक इशारा ही काफी होता था, और ये देखो रोज वादा करता है और चीज ला के नहीं देता। कभी कोई लड़की शौहर को बाप से कंपेयर ना करे, वो कभी कामयाब नहीं हो सकती। बाप बाप होते हैं, हम उनकी औलाद होते हैं। जो उनके दिल में हमारा मकाम होता है वो शौहर के लिए नहीं हो सकता, शौहर के अंदर नहीं हो सकता, क्योंकि वो रिश्ता दूसरा है। और ये भी हो सकता है कि शौहर बाप से भी ज्यादा कहीं केयरिंग हो, लेकिन अमूमन क्या होता है, शौहर की अच्छाइयों को हम एक तरफ रखते हैं, वो नहीं बाप से कंपेयर करेंगे। उसका ख्याल रखना, उसकी मोहब्बत, उसकी सारी कुर्बानी
اب آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں لڑکی کی سچویشن کو بہت پیتھیٹک بنا دیتے ہیں، بیچاری گھر چھوڑ گئی، ہے بیچاری نکاح چھوڑ گئی، اور معلوم نہیں کیا کیا وہ راگ بنائے ہوئے ہیں کہ جس سے خوب خوب لڑکیوں کو رلایا جاتا ہے کہ تم تو بہت ہی مظلوم ہو جس سے سب کچھ چھین گیا۔ حالانکہ یہ نہیں دیکھتے کہ وہ ماں جس نے ایک بیٹا پیدا کیا، وہ پالا پوسا بڑا کیا، اس کو پڑھایا لکھایا، اس کو کمانے کے قابل بنایا، پھر اس نے گھر بنایا، ایک باہر سے آنے والی کو وہ سب کچھ دے دیا، تو جس ماں نے اپنا بیٹا دے دیا اس سے بڑی اور کیا قربانی مانگی جائے گی؟ لہٰذا کبھی بھی ایک بہو کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میری ساس نے مجھے وہ نہیں دیا، یہ نہیں پوچھا، وہ خیال نہیں رکھا۔ اس سے ان وسوسوں سے تعلقات خراب ہوتے ہیں، اس سے بگاڑ آتا ہے، اس سے تعلقات کی کبھی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ تعلقات خراب کرنے والے سارے وسوسے دراصل شیطان کی پیداوار ہوتے ہیں، اور ہم کبھی بھی ان کے بارے میں متنبہ نہیں ہوتے۔ ایمان والوں کی صفت بتائی گئی، اذا مسہم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، کہ جب انہیں شیطان کا کوئی وسوسہ چھو جاتا ہے تو یکایک ہوش میں آ جاتے اور وہ دیکھنے لگتے نہیں یہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ لیکن عموماً جب ہمارے اندر تقوی نہیں ہوتا ہم شیطان کے وسوسے کو پہچان ہی نہیں سکتے، اس گمان کو یقین بناتے ہیں اور یقین بنا کر پورے کانفیڈنس سے اس غلط بات کو پھیلانا شروع کر دیتے ہیں، حتیٰ کہ وہ ہر زبان پہ عام ہو جاتی ہے۔ پھر وہ سارے ہمیں ایک گواہی میسر کرتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو ایک غلط طریقے پہ ڈال لیتے ہیں، اور اس طرح بسا اوقات زندگی جہنم بن کے رہ جاتی ہے۔ تو یاد رکھیں کہ یہ سب سے بڑی ابلیسی کوشش ہے، شوہر اور بیوی کے تعلقات کو خراب کرنا، خواہ وہ کوئی اور عورت ہو جو کسی عورت دوسری کا گھر خراب کر رہی ہو۔ بسا اوقات ساس اور بہو کی بہت اچھی بن رہی ہے، شوہر اور بیوی کی بہت اچھی بن رہی ہے، لیکن ایک اور عورت شوہر اور بیوی کے درمیان ٹپک پڑی ہے، جو عام طور پہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، اور یہ ظلم بھی عورت پہ ڈھا رہی ہے جو گھروں کو برباد کر رہی ہے۔ شوہر اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، باپ اپنے بچوں کو بھلا کے ایک اور عورت کے عشق میں گرفتار ہو کر اپنی ساری ذمہ داریوں سے غافل ہے۔ یہ چیز بھی بچوں اور بیوی کا مستقبل تباہ کر کے رکھ دیتی ہے۔ لہذا کوئی ایسی کوشش جو ان دو کے تعلق کو خراب کرے وہ ایک شیطانی کوشش ہے، اس لیے کہ جب ان دو کا تعلق خراب ہوتا ہے تو صرف دو افراد نہیں، دو خاندان ملوث ہو جاتے ہیں، دونوں کے والدین، بہن بھائی، سارا قبیلہ متاثر ہوتا ہے، انسان کی عبادت، انسان کا اخلاق، مزاج، ہر چیز بگڑتا ہے۔ پھر اگر بچے ہوں تو وہ سفر کرتے ہیں، ان کی زندگیاں جہنم بن جاتی ہیں، ان کے اندر عمر بھر کی تلخیاں رچ بس جاتی ہیں۔ لہذا یہ رشتہ جتنا مضبوط ہے، جتنا خوبصورت ہے، اتنا ہی نازک بھی ہے۔ اس لیے اس معاملے میں شوہر اور بیوی دونوں کو اپنے اپنے فرائض ادا کرنے چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔